इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ रही है और लोगों को रोजगार मुयस्सर दोबारा आ रहे हैं। इसलिए जरूरी है कि हम अपनी एहतियात को जारी रखें और कोई पहलू तई इस कोविड के हवाले से ना करें। इंशाअल्लाह चंद दिनों में आपको मालूम हो जाएगा कि स्कूल के बच्चों के लिए क्या शेड्यूल छुट्टियों का बताया जा रहा है और किस तरह हमने तालीम को अपने जारी रखना है। मैं अब आपके सामने शहबाज गिल साहब से दरख्वास्त करूंगा कि जिस खास मकसद के लिए आए हैं कि उन सारे चोरों को बेनकाब किया जाए कि जिन्होंने इस मुल्क को गुज़श्ता 30 साल के अंदर लूट के इसको बर्बाद कर दिया है, उनके जो फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर है, किसी को भी स्पेयर नहीं किया जाएगा। कोई नाम लेना मकसूद नहीं है। गुजरांवाला का प्रेस उन्हें जानता है कि नंबर 1, नंबर 2 और नंबर 3 जो टीयर हैं इनमें कौन गलतकार मौजूद हैं। कानून अपनी गिरफ्त उनके ऊपर ला रहा है और वो स्पेयर नहीं किए जाएंगे। जनाब गिल साहब। शहबाज गिल साहब, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और हमारी हौसला अफजाई की, सदर साहब ने की। और मैं आपको एक यकीन दिलाता हूँ कि जैसे आप इमरान खान के सिपाही बन के लड़ रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला गुजरांवाला में अंसारी बरादरान और उनकी टीम टोटल शहर की इंशाअल्लाह ताला इन भगौड़ों को हम भागने नहीं देंगे और एक एक पाई का हम इनसे हिसाब लेंगे। सिर्फ आपकी हमें आशीर्वाद चाहिए, खान साहब की सपोर्ट चाहिए और खान साहब के लिए हमारा खून, माल, जान हर चीज़ हाजिर है। और मैं इंतज़ामिया से कहना चाहता हूँ कि आपने घबराना नहीं। किसी किस्म की ज़रूरत हो तो ये अंसारी बरादरान आपके साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला मुल्क का लूटा हुआ पैसा गुजरांवाला से और लाहौर वालों से और इस्लामाबाद वालों से सबसे हम एक एक पैसे का हिसाब लेंगे। शहबाज साहब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील। आप सब दोस्तों का आने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे पंजाब के प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सीनियर हमारे लीडर एजाज चौधरी साहब का भी, और जो गुजरांवाला की हमारी सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम है, हमारे टिकट होल्डर्स हैं, हमारे वोटर हैं, जो भी दोस्त तशरीफ़ लाए और हमारे साफ़ी भाई हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। आपको पता है कि चंद दिन पहले भी मैं गुजरांवाला आया था और गुजरांवाला आने का जो वजह थी वो ये बनी थी कि एक पेट्रोल पंप हमारी हुकूमत में आने के बाद गिराया गया था, जिसका मैंने हवाला टीवी पे दिया था। और इस शहर के एक सूरमा हैं जिनको इस शहर ने बहुत इज़्ज़त दी और उनको इस पे खुश होना चाहिए था कि इस शहर ने इज़्ज़त दी। उन्होंने मुझे टेलीविज़न पे कहा कि मैं आपको अदालत लेके जाऊंगा। मैंने महीना इंतज़ार किया, वो नहीं लेके गए। फिर मैं गुजरांवाला आया, जिस जगह पे उनका पेट्रोल पंप था, जिसको वो टीवी पे झूठ बोल रहे थे कि नहीं है, उस शहर पे खड़े होके मैंने आप सबके सामने उस जगह पे खड़े होके प्रेस कॉन्फ्रेंस की जहाँ पे अब बागे फरत बना हुआ है और वो गुजरांवाला के शहरियों के अपने पैसे से बना है जब इनसे वो ज़मीन छुड़वाई गई। लेकिन उसके बावजूद ये अदालत नहीं लेके गए। अब दोबारा भी आया हूँ कि अगर कोई ऐसी बात उसमें है तो मैं इन्हें याद दहानी करवाऊँ कि ये अदालत ले जाएँ, क्योंकि उन्होंने यहाँ एक जलसा भी करवाया जिसमें पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया जो है वो मफरूर मियाँ नवाज शरीफ ने देने की कोशिश की। देखिए, सियासी जमातें हमेशा सियासत करती हैं, एक दूसरे को अच्छा बुरा कहती हैं, लेकिन अवाम बहुत समझदार होती है, वो बहुत जल्दी दूध का दूध पानी का पानी कर लेती है। आपके सामने चंद चीज़ें रखेंगे, अगर हम वही काम करेंगे जो ये कर रहे हैं तो यकीन रखिए हमारे साथ भी वही होना है जो इन्होंने किया, क्योंकि अल्लाह ताला का ये वादा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, कि जो शख्स बुराई करता है इक़्तिदार मिलने पे भी, उसका फिर असल जो है वो आवाम के सामने इसी दुनिया में ले आते हैं। तो अगर हम या हमारे दोस्त कुछ गलत कर रहे हो तो वो भी आके रहना है। अभी क्योंकि इन्होंने 35 साल हुक्मरानी की है और सारा इक़्तिदार का टाइम इनके पास रहा है, तो जो कुछ इन्होंने किया वो मकसूद ये है कि वो आपके सामने ज़रूर रखा जाए। आपके सामने कुछ चीज़ें रख देते हैं, फैसला आपने खुद करना है। पाकिस्तान में जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 23-24 साल पहले अपनी 24 साल पहले जद्दोजहद शुरू की, तो जद्दोजहद का सिर्फ एक मकसद था कि यहाँ पर एक मुराद याफ्ता तबका है जिनके लिए सारी आसानियाँ हैं। मसलन मैं कसम खुदा की खा के कहता हूँ कि मुझे अब से चंद साल पहले तक नहीं पता था
کہ یہ جو بہت سارے پیٹرول پمپ ہیں، یہ دکانیں یہ سرکار کی ہوتی ہیں اور یہ لیز پہ ملتی ہیں، اور مجھے پتا ہے، یہ آپ میں سے بھی بہت ساروں کو نہیں پتا، کیونکہ آپ کے لیے تو یہ ایسے پھل ہیں جن کو آپ ہاتھ ہی نہیں لگا سکتے. یہ تو مراد یافتہ طبقے کا ہے. آپ میں مجھے نظر آ رہے ہیں، آپ کے کپڑوں سے، آپ کے ہاتھوں کی سختی سے. ایک دو دوست یہاں کھڑے ہیں جن کے ہاتھوں پہ تیل بھی لگا ہوا ہے، کہ آپ میں سے کچھ ایسے دوست بھی ہیں جو اپنی دکان چلاتے ہیں، کو اپنا کام کرتے ہیں مزدوری کا. آپ تو دیتے ہوں گے 30,000 40,000 50,000 کرایہ. میرا خیال آپ کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ 300 روپے پہ بھی شہر کے سینٹر میں دکان ملتی ہے، جس کو آپ پہلے الاٹ کروا لیں خرم دستگیر خان صاحب کے وجہ سے، اور پہلے ان کے والد محترم کے اثر و رسوخ کی وجہ سے، اور پھر اس دکان کو 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ 3 لاکھ کے کرائے پہ آگے دیں. تو یہ بھی ایک دھندا ہے. تو اس طرح کے دھندے آپ کو بتانا یہ تھا. یہ ایک FIR ہے صرف. یہاں پر آپ کے ہاں ایک الحمید بلڈنگ ہے، آپ سب کو پتا ہے، سرکار کی بلڈنگ ہے، بہت ہی مہنگی جگہ پر ہے، اور اس کے اندر 20 ایسی دکانیں ہیں جن کے اوپر قبضہ کر رکھا ہے. اب جب ہم بتاتے ہیں نا کہ یہ مافیا ہے، تو عام جو کراچی میں، لاہور میں یا دوسرے شہروں میں ایون گجرانوالہ میں پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم انہیں مافیا کیوں کہتے ہیں. مافیا کون ہوتا ہے؟ مافیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر ایک ہیڈ ہوتا ہے یا ایک خاندان ہوتا ہے، ایک بندہ ہوتا ہے، اس نے اپنے خاندان کے قریبی لوگ اوپر بٹھائے ہوتے ہیں. پھر اس نے ایک B کیٹیگری بنائی ہوتی ہے جس میں آپ کو رانا مشہود صاحب جیسے اس طرح کے بندے نظر آتے ہیں. پھر ایک C کیٹیگری بنائی ہوتی ہے جس میں پومی بٹ صاحب اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں یہاں پر. اور پھر ایک D کیٹیگری ہوتی ہے جو محلے گلی میں کسی کا چھوٹا سا کام کروا کے کسی کا پائپ ادھر کو کروا دیا، کسی کا ادھر کو کروا دیا، ان کی کھڑ پینچی اس لیول پہ ہوتی ہے. تو اس لیے اگر آپ دیکھیں یہ جو FIR ہے الحمید میں، یہ ذرا ناموں کی لسٹ دیکھیں، ان کے جو سارے کارستانی کرنے والے لوگ ہیں، یہ 100 میں آپ کو نظر آئیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو گلی گلی محلے تک ان کا نیٹ ورک پھیلا ہوتا ہے، اور یہ نیچے سے عوام کا خون چوسنا شروع کرتے ہیں. یہ ان میں سے بہت سارے وہ لوگ ہیں جو آپ کا میٹر پہلے لگوا کے دیتے ہیں ٹائم پہ، آپ سے پیسے لے کے بجلی کے. جب آپ نے فرد لینی ہے تو پٹواری کو آپ سے پیسے لیتے ہیں، اور پٹواری کو آدھے دے کے فرد لے کے آپ کو دیتے ہیں. ان میں بہت سارے ایسے ہیں جو جب آپ کا بھائی جو ہے بیچارہ بغیر کاغذ کے موٹر سائیکل باہر لے جاتا ہے، پولیس پکڑ کے تھانے لے جاتی ہے، آپ چھڑوانے جاتے ہیں، تھانے دار جھڑک کے باہر نکال دیتا ہے. پھر آپ کسی گلو بٹ کے پاس جاتے ہیں، وہ کہتا ہے پلوان جی گل ہی کوئی نہیں، آؤ میرے نال ہونے گل کر لینے، SHO صاحب اپنے بندے نے. وہ تھانے جاتے ہیں، وہاں پر وہ جناب ایسے کر کے 1000 روپیہ دیتے ہیں آپ کو، آگے کہتے ہیں 10,000 روپے یہ گل مکی ہے باہر، کیونکہ تسی تھانے جا نہیں سکتے ہو، اندر تسی باہر کھلوتے ہوئے ہو. وہ جڑا 9,000 ہے وہ اپنی جیب چ پاندے نے، اور اس وجہ تو کہندے نے پھر میاں دے نعرے وجن گے، کیونکہ اس طریقے سے ان کا روزگار لگا ہوا ہے. تو آپ کے سامنے یہ رکھنا تھا کہ یہ جو ہمارے بہت ہی خوبصورت بھائی ہیں خرم دستگیر صاحب، جن کو ان کے والد نے باہر پڑھنے بھیجا تھا، تو بری خبر یہ ہے کہ وہ پڑھائی لکھائی کا ان پہ کوئی فائدہ نہیں ہوا. جس طرح کی چوری چکی وہ گلو بٹ وغیرہ کرتے تھے، اسی طرح کی یہ کر رہے ہیں آ کے. تو یہ 4 چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں دوبارہ، کیونکہ انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا میری پریس کانفرنس کا، اور آپ سارے گواہ ہیں. میں گجرانوالہ میں کر کے گیا تھا، ان کو اگلے دن پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی، انہوں نے اپنی باتوں کا جواب نہیں دیا. پہلے تو جی جو دستگیر پٹرولیم تھا، ایک بات میں واضح کر دوں اس پریس کانفرنس سے، خرم دستگیر صاحب بھی اور ان کے والد بھی پولیٹکس کرتے ہیں. ہم ان پہ کسی قسم کا ذاتی حملہ نہیں کر رہے، ہم ان پہ صرف فائنینشیل معاملات کی بات کر رہے ہیں. باقی وہ ان کے والد جو ہیں وہ بزرگ ہیں، ہمارے لیے بھی عزت کی جگہ پہ ہیں. چودھری صاحب میرے سے بڑے ہیں، جیسے میں ان کی عزت کرتا ہوں میں دستگیر صاحب کی بھی کرتا ہوں. عمران خان نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ دوسرے کی عورتوں کی، دوسرے کے بزرگوں کی آپ نے ہمیشہ عزت کرنی ہے. تو ہم ان کی پولیٹیکلی ہر بات میں رسپیکٹ کرتے ہیں، صرف وہ بات کریں گے جہاں پہ عوام کے پیسے کا عوام کو ٹیکا لگایا اس کا جواب دینا ہے. باقی ہمارے لیے محترم ہے. دستگیر پٹرولیم پہ 2 کنال اراضی ایسی تھی جو کاغذوں میں ایسے ٹائم کے اوپر کرائی گئی جس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ملتا، اور وہ چھڑوائی گئی. پچھلی دفعہ میں نے پیچھے بینر لگا کے بھی دکھایا تھا، جب وہ گرائی گئی اسی جگہ پہ پھر پریس کانفرنس کی تھی، جہاں پر FIR بھی درج ہے ان کے خلاف، اور باغ فرت وہاں پر بن چکا ہے جو آپ لوگوں نے بنایا ہوا ہے، جس میں کھڑے ہو کے میں نے پریس کانفرنس کی تھی. تو پہلی چیز تو ان کی یہ پکڑی گئی. اس کے بعد خان پلازا، ابھی آج ہی مجھے کسی نے بتایا ہے کہ عدالت سے یہ اپنا جو ڈی سیل کروانے کا آرڈر لے کے آئے ہیں. ظاہری بات ہے ہمارے ہاں، ہم تو پاکستان تحریک انصاف
हमारे लीडर से लेकर नीचे तक हम तमाम हर अदालत के हर फैसले का एहतराम करते हैं, ये हमारे मंशूर का हिस्सा है। लेकिन इसमें तो कोई दो राय नहीं है, हमारी इवन आला तरीन अदालतें भी कहती हैं कि ये जो माफियाज है, ये जो कानून में सिकम मौजूद हैं, जिसकी जिम्मेदारी भी जो सियासी पहले लोग हैं जो हुकूमतें करते रहे उन पे जाती है, जिन्होंने इन कवानीन को ठीक नहीं किया। अब हमें करना चाहिए और हम कर रहे हैं उन कवानीन पे काम। वो जो झोल है कानून में, उसका सहारा लेके तो ऐसे सील और डी सील होती रहती हैं चीजें, लेकिन हम इसका फॉलो अप करेंगे, क्योंकि ये प्लाजा जो है जिससे करोड़ों रुपया इनको इनकम आती है, वो आधा तो इनकी शायद जमीन हो जिसपे बना है, आधे से ज्यादा जो है वो सरकारी जमीन। और दूसरे शहरों में रहने वाले लोगों को बता दूं कि वो जमीन जो सड़क के किनारे चलने वाले लोगों के लिए थी, जहां फुटपाथ बनना था, अच्छा उस पे अगर कोई मूंगफली बेचने वाला रेडी वाला कब्जा कर ले, मीन रेडी खड़ी करके बेच ले, कोई मोची जूते गांठ ले, तो फिर भी समझ आती है कि वो पेट भरने के लिए उधर शहर के सेंटर में जाके कोई अपनी खताई बेच रहा है, कोई वहां जूते पॉलिश कर रहा है, कोई और काम कर रहा है, हमारा मजदूर भाई है कोई। तो आप ये देखें कि उसी शहर का जिसको नवाज शरीफ साहब ने बादशाह बनाया हुआ है, गुजरांवाला का बेताज, उसी ने कब्जा किया हुआ है वो सरकारी जमीन पे। तो खान प्लाजा में जो बादियो नजर में ये सारा, उसके ऊपर आधी से ज्यादा जमीन कब्जे में है, उसका पंजाब फोरेंसिक लैब के अंदर रिकॉर्ड चला गया है। वो हम वहां से जैसे ही रिपोर्ट आती है, जो इन्हें अदालत से अगर कोई रिलीफ मिला तो हम वापस जाएंगे हाई कोर्ट में और इसकी रिट करेंगे और इसको फॉलो अप करेंगे। फिर आपको पता है, किसको नहीं पता, रंजीत सिंह की बहुत सारे डिफरेंट शहरों में हवेलियां थी। अब क्योंकि रंजीत सिंह के जो वारिस है ना, अपने आप को समझते, वो शरीफ खानदान समझता है, क्योंकि रंजीत सिंह से ज्यादा लंबा सियासी और जो उनका इक्तदार है वो तो उन्हीं को मिला पंजाब में। तो रंजीत सिंह की जहां जहां बिल्डिंग है वो इसमें किसी पे इन्होंने खुद कब्जा कर लिया है, किसी पे इन्होंने इनके हवारियों ने किया है, क्योंकि वो कहते हैं जैसे रंजीत सिंह का इक्तदार हमें मिला है, साडा वो मामा लगता है, उसकी हर शय साडी है। सो इन्होंने हर चीज पे कब्जा कर लिया रंजीत सिंह की। अब जो रंजीत सिंह की हवेली है, जो कि करोड़ों रुपए की अराजी, आपको पता है वो कितनी अहम जगह पे है, कितनी महंगी जगह पे है, वो भी चंद कनाल में जो जगह है उस पे भी इन्होंने कब्जा कर रखा है उस हवेली का हिस्सा। 50 दुकानें उसमें जो हैं वो गैर कानूनी है, जिसपे इनके हवारियों का कब्जा है। अब जब मैं कह रहा हूं कि इनका तो कुछ चीजों पे तो इनका डायरेक्ट है, और कुछ चीजों पे इनके जो कजन्स हैं नासिर खान साहब और दूसरे लोग जो हैं उन्होंने कब्जा कर रखा है। इनके आगे से जो ब्रांचेज हैं, ऑफ शूट्स हैं, उन्होंने वो कब्जे कर रखे हैं। किसी पे जो इनके एमपीए के कैंडिडेट खड़े होते हैं, वो काउंसलर के होते हैं, क्योंकि जब आपने जलसा करना है, 10-12 करोड़ लगाना है, तो उन्होंने इधर से ही पूरा करना है ना। तो फिर उनको आप दुकानें 500-500, 400-400 रुपए पे देते हैं, जो वो आगे लोगों को किराए पे 1.5, 2-2 लाख पे देते हैं। इस तरह की जालसाजियां करने पे जो यहाँ मेयर थे शेख सरवत इकराम साहब, उन पे FIR है, आपको पता है वो ऑलरेडी इस टाइम कि मेरा ख्याल बेल शेल हुई हुई है, जमानत पे ऑलरेडी, वो ये मुकदमात भुगत रहे हैं इस तरह की प्रॉपर्टी लोगों को देने पे। फिर आखिरी चीज गुलिस्तान सिनेमा, ये भी जो खुरम दस्तगीर साहब हैं, ये भी उन्हीं का एक प्रॉपर्टी है, जिसमें तकरीबन वहां फी मरला 1 करोड़ रुपए का है। 30 मरले जगह जो तकरीबन 1.5 से 2.25 कनाल बनती है, वो जगह भी खाली करवाई गई। 30 मरले का मतलब है 30 करोड़ रुपया। आपको मैं सादा सी बात बता देता हूं कि अगर 30 करोड़ की जगह ये किराए पे देंगे किसी को, तो आपके सामने कितना पैसा आ जाएगा। और ये सारी वो बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं, ये सियासत में आई इसलिए हैं क्योंकि सियासत में आके वो शरीफ खानदान हो या उनके ऑफशूट्स हों, इन्होंने पब्लिक की प्रॉपर्टीज पे कब्जा किया हुआ है, वहां से माल पानी बनाते हैं और उसको फिर कोई कहीं पे 500 बंदों को खाना खिला देता है, लेकिन 5000 बंदे का खून पहले वो निकाल चुका होता है। और हम कहते हैं देखो कितना सखी आदमी है, उसकी असलियत देखेंगे वो टैक्स कितना देता है, उसने अवाम की प्रॉपर्टी पे कितना कब्जा किया, उसने बेवाओं की प्रॉपर्टी पे कितना कब्जा किया है। तो कहने का मतलब आपको ये है कि जो इमरान खान साहब ने 24 साल पहले आपसे वादा किया था, हमें वक्त लग रहा है क्योंकि सिस्टम सारा ब्रोकन है। एक एक तंद लगा रहे हैं, उधड़ा हुआ है सब कुछ, एक एक तरोपा ला रहे हैं, एक एक तरोपा लाने दे नाले कपड़ा जोड़ना पै रहा है सानू, जो कुछ इन्होंने फाड़ देता है। हम एक एक बंदा, इनका एक एक हवारी अगले दिनों में आपके सामने लेके आएंगे। हम ये कहते हैं ना कि हम सरकारी अफसरों की लिस्टें बना रहे हैं, हम इनको देख लेंगे। तो मैं गुजरांवाला से आपको पैगाम भेज रहा हूं कि आप तो देख लेंगे, हम आपको देख रहे हैं और आपने तो हमें देखना है, हम आपको अभी देखेंगे।
اور یہ عمران خان اور اس کی پارٹی کے سپاہی ہیں. اگر یہ اتنے کمزور ہوتے, اتنے بزدل ہوتے, تو آپ کا یہ 5 دہائیوں کا جو سسٹم کھڑا ہوا تھا اس میں سوراخ کر کے آج ہم یہاں نہ کھڑے ہوتے. تو آپ کو ایک بات ہم کلیئر کر دیں کہ یہ جو آپ کی 2nd 3rd ٹیئر ہے, اب ان کی باری ہے. اوپر والوں کی بھینسوں نے جو اربوں روپے کا دودھ دیا تھا وہ مجھاں دے گئیاں نے پھڑیاں, وہ گوالے بھی پھڑے گئے نے, وہ کمنڈل بھی, وہ ڈولکیاں بھی, سب کچھ پھڑیا گیا ہے. ہن انہاں دی ایک کمر چ درد ہو رہی, وہ پی گئے نے لمے. ہن اسی لمے پانے نے جنہاں نے تھلے دکاناں والیاں نے, جنہاں نے لوکاں دی گلیاں دے وچ اپنے گھر بنائے نے, جنہاں نے جتھے سکول دی جگہ سی, کسے کالج دی جگہ سی, انہاں تے قبضے کیتے نے, جنہاں نے قبرستاناں دے اوتے قبضے کیتے نے. ہن واری آنی ہے انہاں دی, اور واری شروع ہو گئی ہے. ہاں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ سیاسی انتقام ایک پارٹی کا ہے. وہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں گے, ان پہ بھی آئے گا. اگر کوئی نون کا یا کسی اور پارٹی کا بھولا بھٹکا ہماری پارٹی کا بیج لگا کے ہمارے ساتھ بیٹھا ہوگا, اس نے یہ کام کیا ہوگا, اس پہ بھی یہی ہوگا. عمران خان کا تو شیوا ہی ایک ہے, there is no indispensable man جو کرپشن کرے اور ہم اسے آف لوڈ نہ کر سکیں. وہ ہماری پارٹی کا کوئی بھی جاندار ہو, جیسے ہی وہ کرپشن کرے گا, میں نے تو اپنی آنکھوں دیکھا حال آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے تو قریب سے دیکھا ہے. آپ کہتے ہیں نا موت کو قریب سے دیکھ لیں تو بندہ انسان بن جاتا ہے. میں نے تو خان کو, لوگوں کو آف لوڈ کرتے دیکھا ہے کہ کرپشن کا چھینٹا پڑا, ان کو یقین ہوا کہ یہاں پر کوئی چھوٹی موٹی بھی جھول تھی, تو انہوں نے کہا جی آپ ذرا سائڈ پہ ہو جائیے. تو خان جو ہے وہ کسی صورت یہ برداشت نہیں کرے گا کہ آپ لوگوں کی کرپشن کوئی چھوڑے یا کوئی ہم میں سے کرے. تو اب ان کا پیچھا ہوگا, یہ پہلی بات. دوسرا بڑا امپورٹنٹ موضوع ہے جو میں نے آپ سے آج ڈسکس کرنا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن کی گئی. مجھے پتا ہے شاید میری پارٹی میں سے اور کوئی نہ بولے, مجھے یقین ہے چودھری صاحب میرے ساتھ اس میں ضرور کھڑے ہوں گے, اور کوئی ہو نہ ہو. میری پارٹی میں شاید بہت کم لوگ, اور بسرا صاحب بھی ہوں گے, دوسرے دوست بھی ہوں گے, انصاری برادران بھی, اپنا عاصم صاحب بھی ساتھ ہوں گے, معاف کیجیے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن کی گئی. چند صحافی, آپ نے سنا ہوگا, ایک ISF ہے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن, ایک مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے اسٹوڈنٹوں کی, پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے, لیبر ونگ ہوتے ہیں لوگوں کے, پھر آپ نے سنا ہوگا وکلا ونگ ہوتے ہیں. آج ایک نئی چیز آپ کے سامنے آتی ہے کہ صحافتی ونگ بھی ہوتے ہیں جماعتوں کے. مسلم لیگ نون کے صحافتی ونگ نے, جس نے یہ جو میرے سامنے بھائی بیٹھے ہیں, جن میں سے میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ کئیوں کو تنخواہ 15 کو ملتی ہے, کئیوں کو 10 کو ملتی ہے, کئیوں کو 20 کو ملتی ہے, کئیوں کو ملتی نہیں ہے. 25 30 40 50 ہزار سے زیادہ ادھر میرے بیٹھے صحافی دوستوں کی تنخواہ نہیں ہے. اصل صحافت ہے یہ, اپنی جان پہ کھیل کے کر رہے ہیں. یہ جو دوست جن کی تنخواہ کوئی پراپرٹی ٹائکون دے رہا ہے, میں ساروں کو نہیں کہہ رہا, پھر 99% صحافی ایماندار ہے, 99% جو ہے نا اینکر وہ بھی ٹھیک ہے. یہ جو 1-2% ہے جو کسی پراپرٹی ٹائکون سے تنخواہ لیتے ہیں یا کسی سیاسی جماعت سے تنخواہ لیتے ہیں, اور آج انہوں نے ان میں سے چند کو تو دھوکہ دیا گیا, لیکن چند جو مسلم لیگ نون کے باقاعدہ میں یہ کہوں گا ممبر ہیں, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کے ایک پٹیشن کی کہ جناب میاں نواز شریف صاحب جو مفرور ہیں, ان کی جو تقریریں ہیں ان کو نشر کیا جائے. تو میرا جج صاحب نے ان سے پوچھا, معزز جج صاحب نے, کہ آپ چاہتے ہیں کہ عدالت ایک مفرور کو یہ ریلیف دے, تو پھر باقی مفروروں کو کیوں نہ دیں. تو میں جج صاحب کو سلام کرتا ہوں, ان کی ستائش کرتا ہوں, اور میں کہتا ہوں کہ آپ کا اس قوم پہ بہت شکریہ. اگر مریم بی بی کو ایک خاتون ہونے کی وجہ سے چھوڑنا ہے, تو میرے ملک کی جو دوسری خواتین ہیں جو جیل کے اندر ہیں, ان کا کیا قصور ہے؟ ان کا قصور یہ ہے کہ وہ کسی بشیر موچی کی بیٹی ہے, ہاں, کسی وہ سرور جٹ کی بیٹی ہے, کسی وہ مرتضی رائیں کی بیٹی ہے, وہ کوئی عام آدمی کی بیٹی ہے, اس لیے اس کو جیل میں رکھا ہوا ہے. عورت کا اگر آپ نے دینا ہے تو برابر تولیں. یہ میں اپنی حکومت سے بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں, اور یہ میں عدالتوں سے بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں, اس پورے ملک کے سسٹم سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ اگر ایک عورت کو ریلیف دینی ہے تو پھر باقی عورتوں کو بھی دیں. ایک عورت کو, میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ, جو ہم سب کی ایسی بہن ہے, ہم سب مسلمانوں کی, کہ ہماری جان بھی ان کی حرمت پہ قربان ہے, انہوں نے کہا کہ اگر وہ بھی کوئی جرم کریں گی تو ویسے ہی سزا دوں گا جیسے کسی اور کی بیٹی کو دیتا ہوں. تو یہ نواز شریف کی بیٹی جو ہیں, یہ سب سے اس قوم میں سب سے اوپر کیوں ہو گئی؟ تو ایک تو پورا تولیے برائے مہربانی, ساری عورتوں کو ایک جیسا ریلیف دیجئے.
इसी तरीके से इन सहाफ़ी भाइयों को जो नून लीग का विंग है, उनसे मेरी गुजारिश है कि अगर रिट पिटीशन लेके जानी है, आल्दो अदालत ने आपकी वहां पर बात नहीं सुनी और नहीं मानी, क्योंकि अदालती मामला है, मेरे उस तरफ पर जलते हैं, मैं अदालतों का एहतराम करता हूं, तो मैं उस पर ज्यादा बात नहीं करूंगा, लेकिन आपको मैं बात कर रहा हूं डायरेक्टली कि फिर पिटीशन बनाए अगर आप में अखलाकी जुर्रत है कि जी तमाम मफरूरों को ये काम करने दें। आप यकीन करें हमारे गांव में ऐसे मफरूर भी होंगे कई जेड़े फिर कहणगे असीं अपनी अपनी मस्जिद च खुतबा भी देना है, समझदे हो ना, सानू इत्थों माइक ला के दिओ असीं अंदरों खुतबा देंगे, समझदे हो ना, जेड़े सानू सारियां गल्लां जेड़ा कहणगे अंदरों खुतबे ते असीं बच्चियां दीयां कन्नां च अज़ानां भी देणियां ने, क्योंकि असीं बड़े नेक आदमी हैं। सो आप मेहरबानी करें, आप ये एक जराइम पेशा लोगों के लिए किस तरह की सहाफत है, तो मैं आपसे 10 बदस गुजारिश करता हूं कि आपके जो भी इंटरेस्ट हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के उसको एक तरफ रखिए। आप पे एक जिम्मेदारी सहाफी होने के नाते भी आप हमारे भाई हैं, आप ऐसी कोई बात नहीं कि हमारी आपके साथ कोई दुश्मनी है, लेकिन ये जहन में रखिए कि आप पे एक सहाफी के तौर पे अपने दूसरी सहाफती बरादरी की भी आप पे जिम्मेदारी है। यहाँ राणा अजीम जैसे लोग भी हैं PFUJ के, जिन्होंने सारी उम्र बेचारों ने जिद्दोजहद की है, जहां आपने अफजल भट्ट जैसे लोग भी हैं जिन्होंने जिद्दोजहद की है, उनका भी ख्याल कीजिए, उन्होंने इतनी तनख्वाहें नहीं ली हुई, उनकी इज्जत का भी ख्याल कीजिए और ऐसी पिटीशंस ना कीजिए मेहरबानी करके। और अगर आप करेंगे तो फिर हमें मजबूरन आपको आइंदा मुस्लिम लीग नून का सहाफती विंग कहना पड़ेगा। मेरी पार्टी में कोई और ये बात करे ना करे, मैं डंके की चोट पे करूंगा, मुझे इसका जो नुकसान भी हो, आप लोग इसका मुझे जो भी नुकसान कल को दें क्लब करके, लेकिन सच को सच और कलमा हक कहना चाहिए। जब तक हम ये दोहरे म्यार रखेंगे हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो बराए मेहरबानी सियासी पार्टियों को ज्वाइन ना कीजिए, हक की बात कीजिए। आखिरी बात, सिर्फ 2 बातें कंप्लीट कर दूं कि अब ये इमरान खान का पाकिस्तान है, कुछ चीजें आहिस्ता हो रही हैं आपकी तवक्को से, लेकिन ये बात जरूर याद रखिएगा कि वो आहिस्ता हो या तेज हो, हमारा सफर दुरुस्त सिम्मत में है। खान ने जो आपसे वादे किए वो उन पे ना कंप्रोमाइज करेगा, ना वो करना कभी चाहता है। हाँ, खान के साथी हमारे जैसे शायद कई दफा डामाडोल हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह ने खान को एक ऐसा ईमान दे रखा है अल्लाह के शुक्र से कि ना किसी मुसीबत में घबराता है ना प्रेशर लेता है। आप सबसे आप 10 बदस जैसे चौधरी साहब ने शुरू में गुजारिश की, वो मेरी भी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी ये मास्क पहने सारे दोस्त, जो भी मास्क मिले, कपड़े का मिले कोई भी, और फासले इख्तियार करें। हमें एहतियात करनी, क्योंकि कोरोना जो है वो बहुत ही एक ऐसी चीज है मोहलक जो हमें नुकसान पहुंचा सकती है। तो एहतियात करें, एक दूसरे से डिफरेंस में रहें और मास्क जरूर इस्तेमाल करें जहां भी आप कर सकते हैं। हम टोटल 5 सवाल लेंगे, ये ना बाद में कहिएगा कि आपने सवाल नहीं लिए, क्योंकि आपके इस टाइम टीवी प्रोग्राम्स का वक्त होता है, टाइम शॉर्ट रखेंगे। 5 सवाल लेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। आप ले लें। सरकारी अफसरान को धमकियां। गुजरांवाला से मनाजिर हम आपको दिखा रहे थे। एजाज चौधरी PTI के रहनुमा और उनके साथ मौजूद शहबाज गिल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। कहना उनका यह है कि करप्ट टोले को किसी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा। नून लीग के माफिया ने गुजरांवाला में बड़े बड़े माशी सेंटर्स पर कब्ज़ा कर रखा है। किस तरह से कब्ज़ा किया गया है, इनके मकासद क्या हैं और किस तरह से ये यहाँ बड़े बड़े जलसों के लिए नून लीग को फैसिलिटेट करते रहे हैं, ये तमाम चीज़ें शहबाज गिल की जानिब से बताई जा रही थी।